अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग पॉइंट ब्लैंक विद लुकमान। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। मंडे टू थर्सडे आपके लिए लेके आते हैं एक नया प्रोग्राम, नया शो, नया मौजू। आज का जो प्रोग्राम है मेरी यानी पता नहीं कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर कोई छोटी उम्र के बच्चे ये प्रोग्राम देख रहे हो तो आज का प्रोग्राम शायद उनके लिए मौजू ना हो। तो अगले चंद मिनट में जब हम ब्रेक लेके मौजू शुरू करेंगे तो उस वक्त तक हो सकता है आप अपने बच्चों को ये ना चाहें कि वो देखें, तो पहले मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ। बात हो रही है आज, वैसे मैं आपको बता दूं प्रेडोमिनेंटली हमने जिसके ऊपर बात करनी है वो है मज़हब के अंदर हमें मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर जो इख्तियारात या जो हमें छूट या हमें जो रिलैक्सेशंस दी गई हैं, जैसे कि अगर आपसे रोज़ा मिस हो जाता है तो उसका क्या तरीक़ा कार है, अगर आपसे नमाज मिस हो जाती है तो उसको पूरा करने का क्या तरीक़ा कार है, या ऐसे एक दो और चीज़ें हैं जो ज़रा नाजुक भी हो सकती हैं, नाजुक मौजू भी हो सकता है। और मुझसे जब मैं आज ये प्रोग्राम करने आ रहा था तो दो चीज़ों के ऊपर मैंने बड़ा तफसीली गौर किया था कि क्या बात है कि डेनमार्क के अंदर एक मुफ्ती साहब उठते हैं और वो एक फतवा दे देते हैं जो पूरी यानी बाकी जो उम्मत है उससे शायद, मैं ये तो नहीं कहूँगा तजाद हो रहा है, लेकिन उसके पैरेलल कहीं चल रहा होता है। इसी तरह फ्रांस में उठ के एक और साहब है वो फतवा दे देते हैं कि जनाब ये स्कार्फ पहनना जायज़ है या ना जायज़ है, वोटेवर, तो वो एक और इशू खड़ा हो जाता है। यहाँ पे एक बात समझने की ज़रूरत है, वो ये है कि क्रिश्चियनिटी में और इस्लाम में एक बड़ा बेसिक सा फ़र्क है। और ये खुदा ना खास्ता मैं मसीह भाई मेरे बात को गलत ना समझे, मैं कोई आई एम नॉट ट्राइंग टू रब डाउन एनीवन, मैं वो नहीं कर रहा, मैं अपनी अक्ल और दानिश के मुताबिक बात कर रहा हूँ। जब हमारे पार्टिसिपेंट एंटर करेंगे तो पहले मैं उनसे यही सवाल करूंगा जो मैं अभी आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ताकि वो भी इसके ऊपर अपनी राय दे सके। क्रिश्चियनिटी जो है वो बहुत सेंट्रलाइज्ड है कि अगर आपने फर्ज किया कि एक क्रिश्चियन है वो 9 लखा चर्च में मैस अटेंड करता है जाके लाहौर के अंदर या मंडी बहाउद्दीन के अंदर कहीं पे, और वो अपने पास्टर से पूछता है या पादरी से पूछता है कि जनाब मुझे सिगरेट पीने की इजाज़त है कि नहीं, और उन्होंने वापस वेटिकन को वो रिक्वेस्ट भिजवाई अगर वो कैथोलिक हैं, और पोप और उनके जितने बिशप्स हैं उन्होंने उस पर गैदरिंग की और उन्होंने कहा कि नहीं सिगरेट पीना जायज़ नहीं है या सिगरेट पीना जायज़ है। अब वो पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पे रोमन कैथोलिक्स हैं वो उनके लिए एक बाइंडिंग हो जाएगी चीज़, चाहे वो उसको पसंद करें या उसको नापसंद करें। इस्लाम में ज़रा सा फ़र्क यह है कि इस्लाम डिसेंट्रलाइज्ड है, और इस्लाम जो है अफराद से ज़्यादा कुरान मजीद की हिकमत और अहादीस मुबारका उनकी सेहत के ऊपर वो बहुत ज़्यादा ज़ोर देता है कि आप हदीस से किस तरह कुरान की तफसील निकालते हैं। उस वजह से ये डिसेंट्रलाइज्ड हो जाता है कि कोई शख्स कहीं पे भी किसी दुनिया में किसी जगह पे भी हो, वो अपने मसले के हिसाब से अगर इज्तिहाद करे तो हो सकता है उसका सलूशन जो है वो आपके या मेरे सलूशन से जो हमें पता है उससे शायद ज़रा सा मुख्तलिफ हो। तो कई बारी लोगों को ये लगता है कि ये लोगों का इनका इत्तेहाद नहीं है या ये एक नहीं है या ये इल्म कम है। वो एक्चुअली इल्म की जुस्तजू होती है, इल्म की तकदो होती है जो उनको एक दूसरे से मुख्तलिफ कर देती है। हमारे आज के जो पार्टिसिपेंट्स हैं मैं उनका तारुफ आपसे करा दूं। अल्लामा अरशद हसन साकिब साहब हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बहुत बड़े आलिम हैं और मुमताज़ आलिम दीन हैं। और उनके साथ अल्लामा इब्तिसाम अलई ज़हीर हैं, हमारे प्रोग्राम्स में पहले भी आ चुके हैं अल्लामा साहब, और ये भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बिलखसूस इनके वालिद जो थे शहीद अल्लामा एहसान अलई ज़हीर, उनकी जो दीन के लिए खिदमात हैं वो तो हमेशा याद रहेंगी, और वो एक बहुत बड़ा ना सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि आलम इस्लाम का एक लॉस था जब अल्लामा साहब की शहादत हुई। जब हम ब्रेक से आएंगे तो वी हैव अ वेरी सेंसिटिव टॉपिक टू डिस्कस टुडे विद आवर वर्दी गेस्ट्स। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले मैं आपको इस प्रोग्राम की एक जिस्ट बता रहा था कि एक रिलीजियस प्रोग्राम है और उसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की क्या वजूहात हो सकती हैं। आपको मैं बताता चलूं कि सऊदी अरेबिया में मिस्यार की इजाज़त दे दी गई है। मिस्यार अगर आप नहीं जानते तो ये टेम्पररी मैरिज की बात कर रहे हैं कि आप अगर छुट्टियों पे कहीं जा रही हैं तो आपने एक औरत से शादी कर ली और उसको आप वापस आए और आपने उसको
طلاق دے دی, اور اس کے لیے آپ کے اوپر کوئی بائنڈنگ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کو پیسے دیں یا آپ اس کا خیال رکھیں, بلکہ اس کا انہوں نے جو حل نکالا ہے وہ یہ نکالا ہے کہ وہ عورت اپنے ماں باپ کے گھر میں رہے گی یا اپنے گھر میں رہے گی, اور اس کا میاں جو ہے وہ دن میں یا کئی دن میں جب بھی اس کا دل کرتا ہے وہ اس کے پاس جائے گا, اور تھوڑی دیر کے لیے یا چند گھنٹے کے لیے, اس کے بعد وہاں سے وہ چلا جائے گا. نہ اس نے اس کو کچھ دینا ہے, نہ اس کی کیئر ٹیکنگ کرنی ہے, نہ کچھ کرنی ہے. جب چند سال پہلے یہ ایک پرٹیکولر اس کا فتویٰ آیا تھا تو اس کے اوپر بڑی نکتہ چینی بھی ہوئی تھی, لیکن اب تھوڑے عرصہ پہلے, چند روز پہلے کی بات ہے کہ جتنے ان کی ایک کاؤنسل ہے انہوں نے یونانیمسلی مسیار یعنی ٹیمپرری میرج کو اجازت دے دی ہے. اور اب یہ چیز سعودی عربیہ, کویت, بحرین, ایجپٹ اور عمان, ان ملکوں میں بڑی فریکوینٹلی پریکٹس ہو رہی ہے. علامہ ابتسام اللہ ظہیر صاحب, پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ مسیار ہے کیا؟ ایک دو ڈیفینیشن لقمان بھائی آپ نے بتائی ہے. مسیار ٹیمپرری میرج, جس کے اندر آپ کا کوئی محدود مدت کے لیے, لمیٹڈ ٹائم کے لیے شادی کی جاتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں اس کا تو جواز اسلام میں موجود بھی نہیں ہے, اور نہ ہی اہل عرب کے یہاں پہ یہ عام طور پہ پریکٹس کی جا رہی چیز. وہ مسیار جسے میں جانتا ہوں یا جس کو میں سمجھتا ہوں مسیار یہ ہے کہ آپ ایک عورت کے ساتھ جب شادی کرتے ہیں تو اس کے نان نفقے سے جو ہے وہ دستبردار ہو جاتے ہیں, یعنی آپ اسے کیئر ٹیکنگ نہیں کرتے, جس کا قرآن جی نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیسیکلی مرد کی جو ڈومینیشن کا بنیادی سبب بتایا وہ یہی ہے کہ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم, کہ وہ عورتوں کی کیئر ٹیکنگ کرتے ہیں, ان کے اوپر اپنا جو ہے نان نفقہ خرچ کرتے ہیں. لیکن بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ بات موجود ہے, گھر دماغ کا کنسیپٹ ہے, جہاں پر ایک لڑکا جو ہے اکنامک لیول پہ اسٹیبل نہیں ہوتا تو سسرال جو ہے اس کو جو ہے پش بیک کرتا ہے اور اس کو گرومنگ کے اندر اس کی مدد کرتا ہے. تو اس قسم کی ایسی صورت جہاں پہ کوئی بندہ غریب ہو اور کوئی ایسی عورت جو امیر ہو, اگر وہ کیئر ٹیکنگ کے حقوق سے دستبردار ہو کے اپنے لیے ایک جو ہے شریک زندگی کو چننا چاہتی ہے تو اس میں تو کوئی بظاہر حرج والی بات نہیں. لیکن یہ مسئلہ اس وقت گمبھیر ہوتا ہے جب یہ پولی گیمی کے اندر چلا جاتا ہے, تعدد ازواج کے اندر, جہاں پر اسلام نے شادی کے ساتھ عدالت کو مشروط کیا ہے. اس میں جسٹس کا ہونا جو ہے اسلام کے اندر بڑا ناگزیر ہے. لیکن بسا اوقات ہسٹری کے اندر ایسے ایویڈنسز موجود ہیں کہ اگر از خود عورت جو ہے اس عدالت کی شرط میں خود تخفیف کرتی ہے تو اسلام اس کو اجازت دیتا ہے, جس کا قرآن جی نے ذکر بھی کیا ہے. وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِن بَالِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا, کہ اگر عورت ڈرتی ہے اپنے خامند کے نشوز سے یا بے رغبتی سے تو ایسی صورت اگر وہ اپنے کچھ حقوق کو اس میں تخفیف کرتی ہے تو یہ بات جائز ہے. عدالت جو ہے وہ مرد کے اوپر جو ہے اسلام نے لازم کیا, اگر وہ اس کو عدالت کی شرط کو پورا نہیں کرتا تو قیامت اس انداز میں آئے گا کہ اس کا ایک حصہ مفلوج ہو چکا ہوگا. لیکن اس شرط عدالت میں اگر عورت کمپرومائز کرنے کا مادہ تیار ہو جاتی ہے تو ایسی صورت کے اندر جو ہے نا پھر مرد بھی اپنی اس لائبلٹی سے دستبردار ہو جائے گا اور عورت بھی جو ہے. میں اس وقت یہاں پہ قطع کلامی کر رہا ہوں. علامہ صاحب اگر مجھے ان کی بات سمجھ آئی ہے, ارشد صاحب, تو یہ کہہ رہے ہیں, اور بڑی معذرت کے ساتھ میں پلیز میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے ایک سے زیادہ شادیاں کرنی ہیں تو ہر طرح کے حقوق جو ہیں اپنی ازواج کو دینے ہیں, وہ مالی بھی ہوں گے اور وہ جسمانی بھی ہوں گے. تو پھر ہمارے ہاں جب شادیاں کرتے ہیں لوگ اور وہ کہتے ہیں اس لیے کہ میری بیوی بوڑھی ہو گئی ہے یا وہ ہو گیا, کوئی ایسی کوئی فزیکل پرابلم بتاتے ہیں, تو پھر تو وہ جائز نہ رہی نہ. اس کو اگر وقت پورا نہیں دیتا ہے جتنا نئی بیوی کو دیتا ہے تو یہ ناجائز ہے, ناانصافی ہے. ناانصافی ہے لقمان میں, بالکل اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ ناانصافی ہے. لیکن اگر عورت اپنے ان حقوق سے از خود دستبردار ہوتی ہے بغیر کسی دباؤ کے, تو میرا خیال ہے فقہاء اسلامیہ میں سے چاروں فقہ جو ہیں وہ بھی, اور اس کے علاوہ اہل حدیث اور اس کے علاوہ جو اہل تشیع میں سے کوئی بندہ یہ بات نہیں کرتا کہ عورت جو ہے اس کے اندر از خود تخفیف اگر کرتی ہے تو یہ بات کے اندر کوئی حرج والی بات ہے. علامہ صاحب آپ دونوں کے لیے عرض ہے کہ اس وقت جاوید گامدی صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. گامدی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام.